बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे सजाद कासमी कहते हैं और आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। और नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन में काफ़ी गहमा गहमी चल रही है। इलेक्शन कमीशन जैसे पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है, उसके बाद इलेक्शन कमीशन भी काफ़ी जो मुताबिक जो अपनी इनिंग्स लेके चल रहा है। और अब कोशिश की जा रही है कि कैसे बल्ला इलेक्शन कमीशन जो है वापस ले PTI से। और इस हवाले से गुज़श्ता रोज़ 2 अहम इजलास हुए और एक इजलास बताता हूँ आपको कि वो किस नाज़र में हुआ, दूसरा इजलास भी किस नाज़र में हुआ। एक इजलास जो हुआ वो इस नाज़र में हुआ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से जो फैसला पेशावर हाईकोर्ट के सिंगल बेंच ने दिया है और सिंगल रुकनी बेंच ने दिया है, उसके हवाले से क्या अमल जो है अपनाया जाए। अगर इलेक्शन कमीशन उस फैसले को चैलेंज करता है सुप्रीम कोर्ट में, तो ये बात तय हो जाएगी कि वो पार्टी है। अब इलेक्शन कमीशन ये चाहता है कि हम पार्टी का तासर जो है वो ना आए। अगर हमें इंतखाबात अगर कराना पड़ते हैं तो उसके बाद हम ये बाद में हमें ना महज इल्जाम लगाया जाए कि महज इल्जाम न ठहराया जाए कि आप लोग पार्टी थे शुरू से ही। इस वजह से इलेक्शन कमीशन की अब ये कोशिशें जारी हैं कि हम पार्टी न बने। लेकिन 2 अलग अलग केसेस थे। एक केस था जिसमें 14 दरख्वास्त गुजार थे, जिसमें अकबर एस बाबर भी थे और दीगर लोग भी थे। और एक था अज खुद नोटिस केस जो इलेक्शन कमीशन ने खुद लिया था इंटर पार्टी इंतखाबात से मुतलिक। लेकिन जो फैसला दिया गया वो दिया गया दरख्वास्त गुजारों से मुतलिक। अब इलेक्शन कमीशन नहीं चाहता कि इसको हम खुद डायरेक्टली सामने आए और इसको चैलेंज करें, लेकिन वो ये जरूर चाहता है कि इसको किसी न किसी तरह कुछ दिनों के लिए हमें रिलीफ मिले, इनसे वापस लिया जाए, ताकि हम एक लिस्ट जारी कर दें, इंतखाबी निशानात लोगों को अलॉट कर दें। उसके बाद फिर देख लिया जाएगा, उसके बाद इंतखाबात की तरफ हम तेजी से मूव करेंगे, तो ये मामला PTI का ठप हो जाएगा। अब ये बात तय है, मुख्तलिफ हलकों ने ये बात अब बता दी है, पॉलिसी मेकर ने ये बात बता दी है लोगों को जो कि आगे इंप्लीमेंट करवाते हैं, उनको बता दी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के होते हुए आम इंतखाबात में नहीं जाया जा रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसे ही साइड पे होगी उसके बाद इंतखाबात की तरफ जाएंगे। अगर वो होती है सिस्टम में तो फिर उसकी वोट बैंक को ड्राइव करने की कोशिश की जाएगी। पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के साथ की जाती है, वो एक बात का मरला है, लेकिन उससे कबल अब ये कोशिशें की जा रही है कि किस तरह बल्ले का निशान जो है वो लिया जाए। अब इस हवाले से कल इजलास हुआ और वो बेनतीजा रहा। उसमें उसके बाद हमें ये बताया गया कि क्योंकि मेंबर सिंध निसार दुरानी जो है उनकी तबीयत ठीक नहीं है और वो उसमें सॉरी मेंबर पंजाब जो भरवाना साहब हैं वो उनकी तबीयत ठीक नहीं है, इस वजह से वो आई नहीं, इस वजह से हमने कोई फैसला लिया नहीं है। लेकिन आज कहा जा रहा है कि वो शिरकत करेंगे अपनी राज दोबारा, उसके वाले से फैसला जो है वो उसके इम्कान भी है और इजलास भी होने जा रहा है। गुज़िश्ता रोज एक और इजलास हुआ जिसमें चारों के चारों IGs और चीफ सेक्रेटरीज को बुलाया गया था और उनसे पूछा गया कि बताएं आपके पास क्या लॉजिक है कि हम इलेक्शन को आगे करें। तो उनकी तरफ से बताया गया कि इस वक्त जो 91,000 मुल्क भर में पोलिंग स्टेशन हैं और वहां पर तकरीबन हमारे पास 2 लाख के करीब नफरी जो है वो मौजूद है। इंतहाई असास जो पोलिंग स्टेशन है उसके बाद हमें पाक फौज ने यकीन दानी करा रखी है कि वो अपनी खदमात देंगे, लेकिन उसके बावजूद हमें 4 लाख मजीद भी जो नफरी है वो दरकार होगी। और ये ऐसा ऑप्शन है जो कि अगर सुप्रीम कोर्ट के आगे पेश किया जाता तो हो सकता है वो किसी हद तक इसको मान मिले। तो अब इस तनाजर में कल ये डिसाइड किया गया और तमाम के तमाम IG, स्पेसिफिकली IG पंजाब, माशाल्लाह उन्होंने काफ़ी अच्छी ब्रीफिंग दी इस हवाले से और उन्होंने बताया कि पंजाब के हालात भी काफ़ी ख़राब हो रहे हैं और वहाँ पर इंतहाई 7 पोलिंग स्टेशन की तादाद बढ़ रही है। ये सुनने में आता था पहले कि बलूचिस्तान में इंतहाई 7 पोलिंग स्टेशन जो है उनकी तादाद 80% के करीब है, लेकिन आप लग रहा है पंजाब में भी ये बढ़ेगी रोज बरोज। बहरहाल उनकी तरफ से ये ब्रीफिंग दी कि इसमें यह कहा गया कि हमें 4 लाख पुलिस एहलकार चाहिए, जो कि मुल्क भर में स्पेसिफिक सूबे की बात की है तो उन्होंने ये कहा कि तकरीबन 1,10,000 के करीब या 20,000 के करीब हमें ये मजीद लोग जो है वो चाहिए होंगे, जो कि हमारे पास अवेलेबल नहीं है। 17 अरब के करीब ये फंड्स है जो कि सिक्योरिटी एहलकारों की सिक्योरिटी मद में जो है वो दिया जाना है कि इलेक्शन कराते हैं तो वो 17 अरब को दिया जाएगा, इतनी बड़ी जो है। उसके अलावा तकरीबन 15 अरब के करीब फंड रखा गया है जिसमें इलेक्शन कमीशन बैलेट पेपर छपाई के लिए 3 जो गवर्नमेंट की ही समझ लें आप जो हैं जो प्रिंटिंग प्रेसेस हैं वो इस हवाले से प्रिंटिंग का काम कर रही हैं। बहरहाल इलेक्शन कमीशन ने अब वो सिक्योरिटी का एक मामला भी सामने रख लिया कि अगर इंतखाबात नहीं कराने या नहीं कराए जाते तो उसके लिए क्या क्या रीजन होने चाहिए। सिक्योरिटी का मामला आ चुका, उसके बाद अब PTI को साइड पे करने की कोशिश है। अगर वो साइड पे होगी तो इंतखाबात होंगे, अगर वो साइड पे नहीं होती तो इंतखाबात जो हैं वो मजीद भी लेट हो सकते हैं, हो सकता है साल ही लेट हो जाए। बहरहाल वो बात की बात है। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने आज जो है इजलास करने हैं उसमें तो ये डिसाइड करना क्या है, इसको हम चैलेंज करने जा रहे हैं। अगर चैलेंज करते हैं तो हम किस कानूनी नुक्ते को लेकर देखकर जो है वो चैलेंज करते हैं, क्योंकि पेशावर के सिंगल रुकनी बेंच ने जो फैसला सुनाया है उसको भी आप देख लिया गया। कानूनी टीम जो है माशाल्लाह इतनी तेज नहीं है, आप इलेक्शन कमीशन में शुरू से कहता आ रहा हूँ कि वो सुप्रीम कोर्ट में जाकर एक्सपोज हो जाते हैं। बहरहाल अब ये उसकी वजह से फैसला होना बाकी है, लेकिन आज एक और अहम फैसला हुआ इलेक्शन कमीशन की तरफ से। दरख्वास्त गुजार हैं जिन्होंने रिसेंटली पीपल्स पार्टी को ज्वाइन किया और उन्होंने वहां से टिकट भी ले लिया पेशावर के मुजाफात से। अब उनका नाम है अजीजुद्दीन काका खेल, जिन्होंने ये दरख्वास्त दी थी और उनकी तरफ से ये कहा गया था और उनके बारे में ये मशहूर है कि जब उनके पास कोई केस नहीं होता तो मुख्तलिफ किस्म की दरख्वास्तें लेकर आ जाते हैं ताकि वो मीडिया की खिदमत बनते रहें और उनके पास मजीद केस आते रहें।
کسی کیسز بیشتر کیسز ایسے جس میں ان کو کامیابی بھی ملتی ہے, لوجیکل چیزیں لے کر آتے ہیں وہ. اب انہوں نے ایک چیز لے کر آئے کہ انہوں نے آج چیمہ کو اس وقت جو مشیر برائے اسٹیبلشمنٹ تھے ان کو, اور فواد چودھری جو کہ اس وقت برقرار ہیں نگران وزیر نجکاری, ان کے خلاف لے کر آئے کہ وہ پرانی حکومتوں میں بھی رہے ہیں تو اس وقت بھی وہ نگران سیٹ اپ کا حصہ ہیں, تو وہ کسی حد تک اثر انداز ہو سکتے ہیں, ان کو ہٹایا جائے, وہ جانبدار ہیں. الیکشن کمیشن نے بڑی کمال مہارت سے آج چیمہ کو سائڈ پر کیا, کیونکہ ان کے بارے میں یہ مشہور ہو رہا تھا کہ آج چیمہ جو ہے دیگر جو جتنے بھی اراکین ہیں نگران سیٹ اپ کے وہ اپنے اپنے اثاثے شو کیس کر رہے ہیں, لیکن آج چیمہ صاحب جو ہے اپنے اثاثے شو کیس نہیں کر رہے. کیوں نہیں کر رہے؟ زیادہ ہے کام میں, وہ 1 لاکھ فیکٹر ہے, لیکن انہوں نے خاموشی سے پسند کیا. لوگوں نے یہ تاثر رکھا ہوا ہے جو بڑے اہم جگہوں پہ بیٹھتے ہیں, ان سے ہماری بات ان کی طرف سے یہ بتایا بھی گیا کہ ان کے نزدیک اس لیے ان کو سائڈ پر کیا گیا, وہ خود سائڈ پر ہوئے کہ وہ اپنے اثاثے جو ہیں وہ ظاہر نہیں کرنا چاہتے تھے آج چیمہ صاحب کے کہاں کیسے کیسے بنائے گئے. بہرحال ان کو سائڈ بھی کیا گیا. اب فواد کا نل اینڈ وائڈ کیس ان سینس اس طرح بن رہا تھا کہ اسی کیس میں جس میں آج چیمہ کو مشیر برائے اسٹیبلشمنٹ کو سے ہٹایا گیا, اب اسی کیس میں ان کو یہ کہہ کر اسی درخواست کو جو کہ عزیز الدین کاکا خیل نے دائر کی ہوئی ہے اس میں یہ کہا گیا کہ عزیز الدین کاکا خیل ذاتی بنیاد پر, ذاتی رنجش کی بنیاد پر انہوں نے درخواست دی ہے اور ہم اس فیصلے کو مسترد کرتے ہیں, اور ان کے پاس جو عہدہ ہے وہ کسی طرح بھی جو اثر انداز انتخابات پر نہیں ہو سکتا. بہرحال کچھ یہ بھی کیا سرائی جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں کہ پی آئی اے کو جب تک بیچا نہیں جائے گا, جہاں سے حکم آتے ہیں یا جو بیچنا چاہتے ہیں اس وقت تک ان کو ہٹایا نہیں جائے گا. ایس ایم ای بینک کی بات چل رہی ہے, سندھ بینک کی بات چل رہی ہے, فرسٹ ویمن بینک کی بات چل رہی ہے, اسٹیل ملز کی شیئرز کی بات چل رہی ہے. بہرحال یہ چیزیں جب تک فائنلائز نہیں ہوتی ہے کسی حتمی مراحل میں نہیں جاتی, کیونکہ ریسنٹلی انہوں نے ایک فرم کو بھی ہائر کیا جو کہ صرف اور صرف انٹرنیشنل جو ہے بیڈنگ کرے گا کہ ہم نے پی آئی اے کو کیسے آؤٹ سورس کرنا ہے یا کیسے اس کا ایک حصہ جو ہے وہ ہم نے بیچنا ہے. بہرحال یہ چیزیں چل رہی ہیں. اس تناظر میں الیکشن کمیشن نے ایک مختصر فیصلہ سنایا جو کہ تقریباً گھنٹہ تاخیر سے سنایا گیا, اور اس کی کیا وجوہات تھی وہ انہوں نے بتائی نہیں. بہرحال 11 بجے کا ٹائم تھا, 12 بجے کے قریب یہ فیصلہ سنایا گیا. اس میں یہ بتایا گیا کہ وہ برقرار رہیں گے اور ذاتی رنجش کی بنیاد پر یہ درخواست دی گئی تھی, ہم اس کو جو ہے لگن کرا دیتے ہیں یا مسترد کرتے ہیں اس درخواست کو. بہرحال الیکشن کمیشن کی طرف سے اب یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ انہوں نے اس چیز کو ٹھکانے لگا دیا. گزشتہ رات الیکشن کمیشن میں مہربانوں شاہ محمود قریشی کے جو صاحبزادی ہیں وہ یہاں پر آئی, تو ان کے وکیل بھی یہاں پر آئے, ان کا نام تیمور ملک ہے. ان کو جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی, ہم ان کے ساتھ ہم ویڈیو کو دیکھ کر کسی حد تک وہ خاموش ہوئے, پہلے کافی ریزسٹ کیا جائے, جیسے ہم نے ویڈیو بنانے کی کوشش کی اس کے بعد انہوں نے جانے کی اجازت دی, اور اس وقت یہ پہلے کہا گیا کہ اب الیکشن کمیشن بند ہو چکا ہے. تیمور ملک صاحب نے یہ کہا کہ الیکشن کا پروسیس چل رہا ہے تو کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنی جلدی بند کر دیا آپ نے, ہم تو 7-8 بجے کے قریب آئے ہیں. بہرحال جب انہوں نے کیمرے کو دیکھا تو اس کے بعد انہوں نے جانے کی اجازت دی کہ ایک بنا جائے گا, پھر کہتے ہیں چلیں آپ دونوں چلیں. جیسے وہ اندر گئے اس کے بعد میڈیا کا آمد داخلہ بند کر دیا گیا. کچھ جو اندر دوست تھے وہ اندر رہے, جو باہر تھے وہ باہر ہی, اور انہوں نے کہنا شروع کر دیا ہمارے پاس کارڈ ہیں, سب کچھ وہ چیزیں ہیں جو کہ ہم دکھا کر پہلے جاتے رہے, آپ نے دیکھا ہوا ہے, اب ہم جانتے ہیں کہ بھی ہم نے اندر جانے نہیں رہے, لیکن شاید وہ ذاتی رنجش پر تھے. بہرحال یہ اتنا بڑا معاملہ نہیں تھا. انہوں نے اندر داخل کرائی اپنی جمع کرائی اپنی رپورٹ RNI نائب برانچ میں. اس کے بعد باہر آ کر انہوں نے بات بھی کی کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے احکامات کے باوجود جو ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل پا رہی وہ دی جائے, اور شاہ محمود قریشی کے خلاف جو فیصلے جو کیس لگائے جا رہے ہیں ان کو ختم کیا جائے. اور ان کا اغوا انہوں نے یہ تصور کیا پولیس کا جو اٹھایا جانا ہے اس کو اغوا تصور کیا کہ ان کے خلاف اس وقت کوئی کیس نہیں تھا. بہرحال آج الیکشن کمیشن کی طرف سے ایک خط بھی لکھا گیا ہے IG پنجاب کو اور چیف سیکرٹری پنجاب کو. اس میں یہ کہا گیا ہے کہ شعیب شاہین نے جو کہ الزامات گزشتہ روز لگائے ہیں اور ان کی طرف سے درخواست بھی الیکشن کمیشن کو دی گئی ہے کہ ان کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی, تو اس تناظر میں لیول پلینگ فیلڈ تو نہیں دی جائے گی, لیکن یہ برائے حجت تمام الیکشن کمیشن نے ایک جو لیٹر ہے مراسلہ ہے وہ IG پنجاب اور چیف سیکرٹری پنجاب کو لکھ دیا ہے, اور یہ کہہ دیا کہ آپ مہربانی کریں اس کو دیکھیں اور کینڈیڈیٹس اور ان کے جو تائید کنندگان ہیں ان کی حفاظت کو یقینی بنایا جائے تاکہ وہ اپنی سکروٹنی کا عمل جو ہے وہ کر سکیں. بہرحال الیکشن کمیشن حجت تمام کر رہا ہے, لیکن پتہ الیکشن کمیشن کو بھی ہے کہ معاملات وہی رہنے ہیں جب تک انتخابات نہیں ہو جاتے, اور اگر پی ٹی آئی ہوگی تو انتخابات نہیں ہوں گے, یہ طے پا چکا ہے. اور بڑی بڑی پالیسی میکر جو ہیں اس کے اوپر کافی حد تک لوگوں سے جو امپلیمنٹ کروانے والے ان سے کروا بھی رہے ہیں. پر نیکسٹ تک اب آگے کیا صورتحال بنتی ہے, آج کیا یہ فیصلہ دیتے ہیں الیکشن کمیشن, آیا خود پارٹی بننے جاتے ہیں یا نہیں بنتے, اس متعلق میں آپ کو آگاہ کرتا رہوں گا. مزید اپڈیٹس کی تک لیجیے مجھے دیجیے اجازت, اور میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا, اور کمنٹس کا اظہار جو ہے کمنٹس میں اپنا رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا تاکہ میں آپ سے بھی سیکھ سکوں گا, تاکہ آپ کے پاس جو انفارمیشن وہ بھی مجھ تک ملتی رہے. جزاک اللہ.